अस्सलाम वालेकुम। आखिरी चैनल की तरफ से मैं हूं आपका होस्ट दरमान खान। फ्रेंड्स, पाकिस्तान में जितनी मेजर पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनमें से एक टीएलपी का लाहौर के अंदर एमपीए और एमएनएस की यहां पे एक मीटिंग कंडक्ट हुई है और उनमें से हमारे साथ मौजूद है राना फयाजुल हसन साहब। सबसे पहले हम इनको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं और उसके बाद इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि इस मीटिंग का पर्पज़ क्या था और इसके अलावा जितने भी करंट मसाइल और उसके अलावा जो इलाके के अंदर एरिया के अंदर एक वर्किंग होती है उस हवाले से इनसे सवालात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह जी, क्या हाल? सबसे पहले फाजिल हसन साहब, आपको अपने प्रोग्राम में हम खुशामदीद कहते हैं। आप हमें काइंडली ये बताइएगा कि जैसे कि आप जानते हैं कि आपने टीएलपी की तरफ से अभी रिसेंटली इलेक्शन लड़ा है और उसमें आपने काफ़ी वोट्स भी गेन किए हैं, तो आप क्या समझते हैं कि ये जो टेन्योर 5 सालों का गुजर रहा है और आने वाला वक्त भी आएगा इंशाल्लाह और फिर इलेक्शंस मुनक्किद होंगे, आप क्या समझते हैं कि पिछले इलेक्शंस की निस्बत आने वाले इलेक्शंस में आपका क्या एक नज़रिया, आप उसको किस लिहाज से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने हम पे एतमाद किया और हमें 154 जो पंजाब असम्बली की सीट है उसके लिए सेलेक्ट किया। तो हमने अपने इलाके के अंदर जाना शुरू किया, लोगों से मिलना शुरू किया। मैं आपको ये बता दूं कि हमारे इलाके में 3 बड़ी पार्टियां हैं। जैसे आपको पता है कि वहाँ पर गुरकी फैमिली है, मेरा जो एरिया बनता है, इसके अलावा अवान फैमिली है, इसके अलावा अराई फैमिली एक बहुत बड़ी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने वहाँ पर 19,000 से ज़्यादा वोट लिए और लोगों ने बड़ा अच्छा रिस्पांस दिया। इसके बाद तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने तमाम अपने कैंडिडेट्स को जहाँ गाइड किया, इसीलिए मेरे लिए भी ये हुक्म था कि हम कंटिन्यूसली हमने अपने अवाम के साथ इन कांटेक्ट रहना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपने हर इतवार को के कुछ हिस्से को ये बाउंड किया हुआ है अपने आप को कि हमने अपने हलके के अंदर जाना है, जिसका नतीजा ये निकला है कि लोग जो है अब जौक दर जौक जो है वो तहरीक लब्बैक को ज्वाइन करते चले जा रहे हैं। अगर ये 2024 वाली धांधली वाला हमें मुसीबत ना पड़ती तो अल्हम्दुलिल्लाह लाहौर से मेरे समेत और 3-4 कैंडिडेट हम विनिंग पोजीशन के अंदर मौजूद थे। मैं तो वो बंदा हूँ कि जिसको इलेक्शन से पहले ही बहुत सारे लोगों ने जो है ना मुबारकबादें दी, लेकिन चूँकि ये नून लीग का और ये सारी बेगैरती मिलके हुई तो उस वजह से जो है ना तहरीक लब्बैक को पीछे धकेला गया। अल्हम्दुलिल्लाह हम अपनी आवाम के साथ जुड़े हुए हैं, आवाम के मसाइल को समझते हैं। हाँ, हमारे पास वो वसाइल नहीं हैं कि जो हम इन लोगों की तरह लूट खसूट के बाद जो है ना वो हम लोगों के साथ कर सकें, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कि तहरीक लब्बैक ने हमारी इतनी ट्रेनिंग कर दी है कि हम इखलाकी लिहाज से अल्हम्दुलिल्लाह इनसे बहुत आगे हैं, हम अपने किरदार के लिहाज से इनसे बहुत आगे हैं। देखें, यहाँ पर बहुत सारे लोग ऐसे आपको मिलेंगे सारी जमातों के अंदर कि जो बंदा वहाँ का रहने वाला नहीं है वहाँ इलेक्शन लड़ रहा है। मैं जिस जगह पर रहता हूँ वहाँ पर ही मैं इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहा हूँ। मैं आप तबलीगी जमात की मिसाल ले लें, आप पीटीआई के लोगों की मिसाल ले लें, आप स्पेशली नून लीग के लोगों की मिसाल ले लें, या आप फजल रहमान साहब की पार्टी की मिसाल ले लें कि वो जहाँ का रहने वाला नहीं है वहाँ पे वो इलेक्शन लड़ रहा है। भाई, अगर आपका किरदार इतना अच्छा है तो आपके गली मोहल्ले वाले जो है ना वो करते हैं। मेरी एक छोटी सी सोसाइटी है अजमेरी के नाम से, 550 वहाँ पर वोट है, वहाँ से 383 वोट मुझे मिले हैं और मैंने एक दिन वहाँ पर इलेक्शन के लिए कैंपेन नहीं चलाई, 1 घंटे के लिए भी मैं वहाँ पर नहीं गया हूँ। मैंने कहा कि अगर मेरा किरदार ठीक है, तहरीक लब्बैक को लोग समझते हैं तो वो वोट देंगे और अल्हम्दुलिल्लाह वोट मिले। राना साहब, आप हमें ये बताइएगा कि जैसे अभी आपने एक पॉइंट रेस किया है कि जहाँ का इंसान ताल्लुक़ रखता हो जिस इलाके से, उसको वहीं से ये इलेक्शन लड़ना चाहिए। मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, आप हमें ये बता सकते हैं कि आपके एरिया के अंदर कौन सा ऐसा स्पेसिफिक इशू था जिस पे आपने वर्किंग किया और आवाम इस वक्त आपके उस मसले को हल करने की वजह से खुश है? जी हाँ, सबसे बड़ा इशू मेरे इलाके का ये जो हरबंसपुरा जहाँ पर मैं रहता हूँ, सबसे बड़ा इशू वहाँ पर है कि हरबंसपुरा एरिया सारे का सारा ऑलमोस्ट 80% वो रजिस्ट्री इंतकाल नहीं है उसका। ये शामलात की जगह कब्ज़ा करके लोग बैठे हुए हैं, लोगों की रजिस्ट्रियाँ नहीं थी। हमने जाके कमिश्नर को अप्रोच किया, डिप्टी कमिश्नर को अप्रोच किया, असिस्टेंट कमिश्नर से बल्कि पटवारी से लेके सबको अप्रोच किया, इन लाइन किया और वहाँ पर जाकर अनाउंस हुआ कि जो बंदा 15 साल से पहले इस जगह पर रह रहा है वो गवर्नमेंट को फ़ीस देगा और अपने घर की रजिस्ट्री करवाएगा। बावजूद इसके कि करोड़ों रुपए लोगों ने इन्वेस्ट किए हुए थे और इसके अलावा जो है ना वहाँ पर रजिस्ट्री नहीं थी, स्टाम्प के सारा कुछ चल रहा। तो अगर आपने इतना दलेराना इकदाम उठाया है तो जैसा कि आप जानते हैं कि वहाँ पे जो कब्ज़ा माफिया है, क्या आप लोगों को उन लोगों से डर नहीं लगता? देखें जी, डरना तो रब से चाहिए ना। हमारा तो हाल ये है कि ये बाजी इश्क की बाजी है, जो चाहो लगा दो डर कैसा। घर जीत गए तो क्या कहने, हारे भी तो बाजी मात नहीं। हम तो हार के भी वहीं पे खड़े हैं।
یہ تو لوگ نظر نہیں آتے یہاں پر. آپ دیکھیں جا کے, وہ ہمارے علاقے کے اندر ایاز صادق ہے, ایک دن نہیں الیکشن کے بعد گیا, اور ہم الحمدللہ ہر مہینے کی 1-2 اتواریں جو ہیں اپنے عوام کے ساتھ گزارتے ہیں. ہم کیوں ڈریں بھائی, ہم اللہ سے ڈرتے ہیں. تحریک لبیک صرف اپنے رب سے ڈرتی ہے, اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتی ہے. ہم کسی سے کیوں ڈریں؟ اچھا, میرا آپ سے آخری سوال یہ ہے کہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پوری دنیا کے اندر اس وقت جو پیلسٹائن اور اسرائیل کا ایشو ہے وہ بہت زیادہ ہائی لائٹڈ ہے, اور آج کل جو نیوز اپڈیٹس آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ اسرائیل نے ایٹ اے ٹائم 5 اسلامی ممالک کے ساتھ جنگ چھیڑ کے رکھی ہے, اور ظلم و ستم کا عالم یہ ہے کہ وہ اسپیشلی ان جگہوں کو ٹارگٹ کر رہا ہے جہاں پہ لوگوں کا علاج ہو رہا ہوتا ہے. جنگ کا یہ بالکل بھی اصول نہیں ہے کہ آپ اسپیشلی ان جگہوں کو ٹارگٹ کریں, ہاسپٹلس کو یا ان خیموں کو کہ جہاں پہ لوگوں کا علاج ہو رہا ہو. تو ابھی ریسنٹلی ایران میں بھی اس نے ایئر اسٹرائکس کی ہیں, اور پیلسٹائن میں بھی ہو رہی ہیں, اس کے علاوہ غزہ میں بھی, اس کے علاوہ حماس کے ساتھ بھی, اور لبنان کے اندر بھی. آپ ان ساری چیزوں کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ اور ابھی ریسنٹلی ہمارے نالج میں یہ بات ہے, پوری دنیا کے نالج میں, کہ ٹی ایل پی نے بھی ریسنٹلی پورے پاکستان کے اندر پروٹیسٹ کی ہے کیونکہ ان کو حماس کی جانب سے خط ملا جس کو انہوں نے مد نظر رکھتے ہوئے پورے پاکستان میں پروٹیسٹ کیا, اسپیشلی لاہور کے اندر ٹی ایل پی کا پریس کلب کے سامنے احتجاج تھا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس احتجاج کے بعد لوگوں میں, پاکستان کے عوام میں ایک اویئرنیس, اور آپ کے اپنے جذبات, اور پوری دنیا میں جو اسلامی ممالک ہیں ان کے حکمرانوں کو کیا کرنا چاہیے؟ پلیز شارٹس آپ اپنا ایک ویو دے دیں اس پہ. دیکھیں جی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی واضح حدیث ہے کہ یہود و نصارہ کو دوست مت بناؤ. یہ جو سارے قوانین ہیں نا, یہ تو بغل بچہ ہے امریکہ کا. آپ کل بھی دیکھیں جو اس نے ایران پہ سٹرائک کی ہے تو وہ بکواس کر رہا ہے بائیڈن کہ جی میرے علم میں تھی یہ ساری چیزیں. یہ صرف اور صرف مسلمانوں کو دبانے کے لیے ہے. یہ قوانین جو ہیں, یہ دنیا کے قوانین صرف اور صرف یہود و نصارہ اور ان کی آپس میں غیر مسلم کی دوستی ہے. یہاں پر یہ ایسا کوئی سین نہیں ہے, صرف اور صرف اسلام کو دبانے کے لیے. اور اسلام الحمدللہ دبنے کے لیے نہیں ہے. اسرائیل جتنی بھی اپنی خباستیں کر لے گا, آپ دیکھ لیں نا, اسماعیل ہانیہ کی بات کر لیں, یا جو ریسنٹلی ابھی جو شہید ہوئے ہیں, تو ان کو آخری وقت میں آپ دیکھیں, ان کی آخری ویڈیو جو ہے اگر آپ لوگوں نے دیکھی ہو تو آخری ویڈیو کے اندر ان کے پاس ایک چھڑی تھی, اور وہ بھی اس نے دشمن کی طرف پھینکی ہے. اسلام تو دلیرانہ کام کرتا ہے. اسلام کا حال تو وہ ہے کہ یہ تو اتنا سیدھا سادہ سا ہمارا دین ہے کہ جس طرح رخ روشن کی طرح کل کا دن نکلنا ہے, اسی طرح اسلام جو ہے نا روز بروز چڑھتا ہوا سورج جو ہے نا ان کو پسند نہیں ہے. یہ سارے بے غیرت اس لیے اکٹھے ہوئے ہیں کہ اسلام کو دبا لیں, لیکن اسلام دبنے والا نہیں ہے, اسلام جھکنے والا نہیں ہے. آپ اسرائیل کی آپ نے مثال دی, آپ نے لیبنان کی مثال دی, آپ سوڈان کی بات کر لیں, آپ برما کی بات کر لیں, جتنا مرضی ظلم کر لیں, لیکن اسلام وہاں پر موجود تھا, موجود ہے, اور انشاءاللہ رہے گا. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو کارواں ہے, یہ اللہ کے شیروں اور محمد عربی کے غلاموں کا یہ جو قافلہ چل نکلا ہے, یہ اب قافلہ کارواں بن گیا ہے. اب وہ بات نہیں رہی. تو جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. تحریک لبیک جو ہے وہ صرف اور صرف اپنی سیاست کو عبادت سمجھ کے کرتی ہے, کہ یہی جو میں نے اقبال کا شعر آپ کے سامنے دہرایا ہے کہ جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. تو پھر تو ظلم اور ستم ہی ہے. اگر ہم نہیں کھڑے ہوں گے تو کون کھڑے ہوگا؟ آپ دیکھیں نا پوری دنیا کے اندر, پاکستان کے اندر جو ہے ان کے جو رہنما ہیں جنہوں نے خط لکھا ہے حماس کے, تو انہوں نے امیر المجاہدین کے نام رکھا ہے, سعد بھائی کے نام پہ لکھا ہے, کسی اور کے نام پہ کیوں نہیں لکھا؟ وہ لوگ سمجھتے ہیں. اور ہم لوگوں کی اب الحمدللہ آپ لوگوں نے سوشل میڈیا پہ دیکھا ہوگا کہ ہمارا وہاں پر چینل بن گیا ہے. ہم وہاں پر خوراک پہنچا رہے ہیں, پانی پہنچا رہے ہیں, مریضوں کو ادویات پہنچا رہے ہیں, اور الحمدللہ یہ کام جاری تھا, جاری رہے گا اس وقت تک جب کہ یہ کفر اور شرک کے یہ دروازے بند نہیں ہو جاتے. تو جیسا کہ ناظرین آپ لوگوں نے دیکھا کہ رانا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, جنہوں نے اپنے جذبات کا بھی اظہار کیا اور عملی اقدامات کا بھی اظہار کیا. انشاءاللہ تعالیٰ ایسے ہی کسی پروگرام میں آپ لوگوں کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.